अस्सलाम वालेकुम ब्यूटीफुल पीपल, होप यू आर डूइंग वेल। और मेरी वीडियो एंजॉय करने का और मुझे फॉलो और सब्सक्राइब करने का बहुत बहुत शुक्रिया। इस शुक्रिया के साथ छोटा सा मैसेज लाई हूँ मैं तमाम ख़वातीन हज़रात के लिए, जिनसे मैं जो क्या हैं आप लोग, और आप लोगों से बात कर कर मुझे एक बड़ा सुकून फ़ील होता है। मुझे लगता है कि मैंने अपनी आवाम को, अपने लोगों को, अपनी पाकिस्तानी भाई बहनों को कुछ सिखा दिया। हो सकता है मैं इतनी बड़ी तो नहीं हूँ कि मैं बहुत कुछ सीख चुकी हूँ, लेकिन अब तक की लाइफ़ का जो एक्सपीरियंस है वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सबसे पहली बात, तालीम हासिल करें, चाहे आप किसी भी उम्र के हैं। बचपन में मिस हो गई है, तो अभी हासिल कर लें। माँ हैं, तो भी कुछ टाइम चाहिए, ले लें। अपने आप को, अपने बच्चों को तालीम से हमेशा रोशनास कराइए, ठीक है? बहुत सारे लोग कहते हैं कि तालीम बच्चियों में और बच्चों में एक अलग लेवल की होती है। ख़वातीन के लिए कुछ अलग शोबे हैं और मर्द हज़रात के लिए अलग। तो मैं अपनी अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रही हूँ। मैंने एजुकेशन से लेकर कॉर्पोरेट सेक्टर तक में काम किया है, मगर यकीन मानें, अगर आप बाशऊर हैं, आपने तमाम स्किल्स हासिल किए हुए हैं, और अपनी तालीम को की रोशनी में आपने अपने कैरेक्टर को बिल्डअप किया हुआ है, तो यकीन मानें, दुनिया का कोई भी इंसान आपको एटलीस्ट हरा नहीं सकता। कोई भी नहीं। अगर कभी आप ज़िंदगी में हारे, तो यकीन मानें, उसका रीज़न सिर्फ़ आप होंगे। आप अपने आप से हार सकते हैं या अल्लाह ताला के कुछ फ़ैसलों से, मगर आपको तालीम कभी हारने नहीं देती। क्यों? क्योंकि तालीम के साथ-साथ आपने किया हुआ है कैरेक्टर बिल्डअप। जी हाँ, चाहे वो कॉर्पोरेट सेक्टर हो, एजुकेशन हो, कोई भी सेक्टर हो, अगर आप एक मज़बूत इंसान हैं, चाहे वो औरत की सूरत में हो, लड़की के सूरत में हो, मर्द की सूरत में हो, या अभी आप लड़कपन में हो, किसी भी एज में, कैरेक्टर बिल्डिंग पर काम जारी रखिए। हर ऐसी वर्कशॉप जो आपके इर्द-गिर्द गुज़र रही है, आपकी आँखों से सोशल मीडिया के थ्रू गुज़र रही है, जहाँ पर कैरेक्टर बिल्डिंग, प्रोफ़ेशनल डेवलपमेंट पे काम हो रहा हो, उनको ज़रूर अटेंड करें। ये तो हो गई हमारी बात तालीम के ऊपर। दूसरी रही बात तमाम शोबाजात की चुनाव के ऊपर। शोबाजात मतलब जैसे अगर आप तालीम टीचर हैं, डॉक्टर हैं, सर्जन हैं, इंजीनियर हैं, टेक्सटाइल में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे इंडियन, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, ये जो 3 हमारा सब कॉन्टिनेंट है, उनके अंदर समझा जाता है कि कुछ शोबों से औरतें वाबस्ता नहीं हो सकती और कुछ शोबों में औरतें काम नहीं कर सकती। ये सिर्फ़ और सिर्फ़ एक मिसकॉन्सेप्शन है। क्योंकि हम एक 21st सेंचुरी में आए हुए भी हमें तकरीबन 1/4 सेंचुरी गुज़र चुकी है, और इसके अंदर भी अगर हम इस डिस्टिंक्शन को लेके बैठे हुए हैं कि मेरी बेटी है तो वो सिर्फ डॉक्टर बनेगी या टीचर बनेगी, या मेरा बेटा है तो वो ही कॉर्पोरेट सेक्टर में जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है भाइयों। अपने जहन को खोलें, और जब आप बचपन में अपने बच्चों के ज़हनी नशोनुमा के साथ काम करते हैं, तो याद रखें, उनको हमेशा ये बताइए, बेटा, स्काई इज़ द लिमिट एंड अल्लाह नोज़ यू एंड सीज़ यू एवरीवेयर। जब आप बच्चे के अंदर अल्लाह की मोहब्बत डाल देंगे ना, तो यकीन माने वो किसी भी शोबे में जाएगा ना तो वो कामयाब होगा। क्यों? क्योंकि उसको आपने सिर्फ तालीम नहीं दी, आपने उसको एक अच्छा कैरेक्टर दिया है, और उसकी नो को लोग नो समझेंगे, उसकी यस को लोग यस समझेंगे। तो ये स्ट्रेंथ ना हमें हमारी बातों से ज़्यादा हमारे माँ-बाप से मिलती है, और अगर आप माँ-बाप हैं और मेरी वीडियो देख रहे हैं, तो यकीन माने लड़के और लड़कियों के बीच में फ़र्क करना छोड़ दें। क्योंकि ये जो स्किल्स हैं ना, ये जेंडर को देखकर हमें नहीं आते। हो सकता है आपकी लड़की जो है ना, आपकी बच्ची जो है ना, वो किसी लेवल पे बहुत इंटेलिजेंट हो, लेकिन किसी मैदान में आके मार खाती हो। सिमिलरली आपका बेटा जो है ना, हो सकता है कि वो वाले हार्डकोर वर्क नहीं कर रहा जो कि एक आदमी से एक्सपेक्ट करते हैं आप, लेकिन वो शायद रोटी अच्छी बना लेता हो। तो उसको कभी उसको डीवैल्यू ना करें। तुम लड़के हो, तुम किचन में खड़े हो, रोटी नहीं बनाओ, ये बहन बनाएगी। तो प्लीज़, लाइफ स्किल्स को जेंडर काम के अंदर डिस्टिंग्विश नहीं करें। लाइफ स्किल इज़ अ लाइफ स्किल्स। जैसे आप लड़के लड़की दोनों की तरबियत में ये हिस्सा डालते हैं और कहते हैं कि बेटा, नहाना आप दोनों के लिए ज़रूरी है, सफाई निस्फ ईमान सभी मुसलमानों के लिए है। तो जैसे लड़की लड़की दोनों के लिए नहाना, बेसिक नेसेसिटीज़, खाना ज़रूरी है, इसी तरह खाना पकाना हो या खाने का सामान लेकर आना हो, ये बेसिक स्किल्स हैं जो आप दोनों को इक्वली सिखाएंगे। कभी भी अपने बच्चों को शेम फील ना करवाएं कि जेंडर के ऊपर, कि तुम लड़की हो तो तुम बाहर नहीं जा सकती, तुम लड़के हो तो तुम किचन में नहीं जा सकते, अम्मी की हेल्प नहीं करा सकते। याद रखें, वहाँ से आप बुनियाद डालते हैं एक बदतरीन माशरे की, जिसमें कि लड़की वो डिग्री याफ्ता होते हुए भी गोल रोटी ना बनाने के ऊपर जज की जाती है।
ججمنٹل نہ بنائیں، اپنی نیشن کو صرف ہم بچا سکتے ہیں۔ دوسری سب سے اہم بات جو بہت امپورٹنٹ ہے، بچوں کو یہ تربیت ضرور دیں، اور آپ اپنے ذہن کی بھی یہ تربیت لازمی کریں کہ اپنی سوچ کا کنٹرول آپ نے کسی شخص کو نہیں دینا، چاہے وہ آپ کی امی ہو، آپ کے ابو ہو، آپ کی بہن ہو، آپ کا شوہر ہو، آپ کا بھائی ہو، یا آپ کا کوئی کولیگ ہو۔ آپ نے اپنے بچے کو جو پیرامیٹرز بتا دیے ہیں نا کیریکٹر اور تعلیم کے، اس سے نیچے اگر کوئی اس کو لے کر آئے، کسی کو ڈیروگیٹ فیل کروائے، کسی کو نیچے دیکھے، تو یقین مانیں آپ کے بچے کے اندر آپ نے یہ تربیت دی ہے نا، تو وہ خود بخود اس ایسی گیدرنگ اور ایسے انسان سے کٹ جائے گا۔ دوسری بہت امپورٹنٹ بات، پڑھی لکھی بیٹیوں کی شادیاں پڑھے لکھے سمجھدار گھرانوں میں کریں۔ یاد رکھیں جب ہم پڑھے لکھے گھرانوں کے اوپر ترجیح دیتے ہیں، پیسے والا گھرانہ، گاڑی کتنی بڑی ہے، بنگلہ کتنا بڑا ہے، تو یقین مانیں وہ لڑکی اپنی تعلیم کو شو کے ڈیمونسٹریٹ کرنے کی جگہ صرف اس بات کا بوجھ اٹھائے ہوئے بیٹھتی ہے کہ اپنے ابو کے ساتھ تو وہ مہران میں بیٹھتی تھی، مگر اپنے شوہر کے ساتھ وہ کرولا میں بیٹھتی ہے۔ پلیز یاد رکھیں، قارون کے پاس دنیا کا سب سے بڑا خزانہ تھا جو کہ مٹی میں مل گیا، صرف اور صرف اس کے غرور کی وجہ سے۔ تو یہ بات ضرور یاد دلائیں کہ اپنی پڑھی لکھی بیٹی کی شادی پڑھے لکھے انسان اور پڑھے لکھے گھرانے میں کریں، ٹھیک ہے؟ اگر آپ ایک مڈل کلاس ہیں، آپ کی گھر کے اندر بہت زیادہ تعلیم کا رجحان نہیں ہے، تو آپ اس سے زیادہ پڑھی لکھی فیملی میں سے کریں گے تو اس کو بھی ہو سکتا ہے مسئلہ ہو۔ تو اپنے آپ کو اپنی کوالیفیکیشن دیکھ کر اپنے اسٹیٹس کے حساب سے شادی کریں۔ اسٹیٹس سے میرا مراد کبھی بھی بینک بیلنس نہیں ہوتا۔ اسٹیٹس آپ کا تعلیم ہوتی ہے جو کہ آپ خود بناتے ہیں، یا پھر آپ کی والدین آپ کی ہیلپ کرتے ہیں آپ کو اس اسٹیٹس کے لانے کے لیے۔ جب آپ ایک کم پڑھے لکھے انسان سے شادی کرتے ہیں تو آپ کا نہ صرف اسٹیٹس نیچے آتا ہے، بلکہ آپ کی ذہنی نشوونما کی بھی گروتھ ہونے کی جگہ وہ نیچے کی طرف جاتی ہے۔ اور ایک بات لڑکیوں، یاد رکھنا، تعلیم تمہارا غرور نہیں ہے، تعلیم تمہارا وہ شعور ہے جو تمہیں معاشرے میں عزت دلاتا ہے، تمہیں صحیح اور غلط میں تمیز سکھاتا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کے پاس پی ایچ ڈی کی ڈگری ہے اور آپ بہت بڑے کالج میں لیکچرار ہیں یا ڈاکٹر ہیں تو ہی آپ کی ویلیو ہوگی، بالکل نہیں۔ آپ ہر شعبہ ہائی زندگی کے اندر جینے کا طرز سیکھ چکے ہوتے ہیں اور آپ کو ڈیسیجن میکنگ آتی ہے۔ پہلی چیز جو آپ کو تعلیم سکھاتی ہے وہ ہے ڈیسیجن میکنگ، اور دوسری چیز جو ہے کیریکٹر بلڈنگ ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کو بہت اچھی طرح پتہ چل جاتا ہے کہ میرا کیریکٹر کہاں خراب لوگوں میں ہوگا تو میں خراب ہو جاؤں گی، اچھے لوگوں میں اٹھوں بیٹھوں گی تو اچھی ہو جاؤں گی۔ یہ یقین مانیے کہ ہماری کمپینین بہت میٹر کرتی ہے، اور اگر خراب یا غلط کمپینین میں ہیں تو اس کو کیسے سالو کرنا ہے وہ بھی آپ اپنے اسکلز کے تھرو کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، نیکسٹ میری بات ہے اسکلز کے اوپر۔ اسکلز ضرور سیکھیں، چاہے آپ کسی بھی میدان میں ہوں، کتنے بھی تعلیم یافتہ ہوں، اسکلز کے بغیر آپ اپنی نالج کو پریویل نہیں کر سکتے، آگے لے کے نہیں بڑھ سکتے، ٹھیک ہے؟ تو ہمیشہ یاد رکھیں اسکلز ایک ایسے لیول پر سیکھیں جیسے اگر آپ گھریلو ہیں، گھر میں رہ رہی ہیں، تعلیم یافتہ ہیں، آن لائن پلیٹ فارم کے ذریعے آپ کسی کو پڑھا سکتی ہیں، آن لائن مینٹورنگ کر سکتی ہیں، آن لائن سیشنز کر سکتی ہیں۔ آن لائن ارننگ کے بے تحاشا راستے ہیں جو کہ باہر نکلنے والی خواتین جن کو مواقع نہیں ہیں وہ گھر میں بیٹھ کر بھی کما سکتی ہیں، اور وہ صرف اور صرف اسکلز کے بیس پر کر سکتی ہیں۔ دوسری سب سے اہم بات جو اسکلز کا فائدہ آپ کو ہوتا ہے، آپ کو کبھی بھی ایمٹی پاکٹ نہیں رہنا۔ آپ کو کبھی بھی بڑے سے آپ کا شوہر آپ کو پاکٹ منی 1 کروڑ روپے لا کر دے اور کہے کہ گھر میں بیٹھو اور روٹیاں بناؤ اور ٹی وی دیکھو، یقین مانیں وہ 1,000 روپے بھی جو آپ اپنی ارننگ اپنی محنت سے کمائیں گے نا وہ آپ کا غرور ہوتا ہے۔ کیوں؟ بہت سارے لوگ، بہت ساری خواتین مجھے اس بات پر ہو سکتا ہے سپورٹ نہ کریں کہ شوہر کا پیسہ بھی اپنا پیسہ ہوتا ہے، میں بالکل اس بات کو ڈس ایگری نہیں کرتی، بالکل آپ کا پیسہ شوہر کا پیسہ سیم ہوتا ہے، مگر کبھی بھی یقین مانیں، کیونکہ اللہ کی زندگی اور موت دی ہوئی ہے، آپ کو کبھی یہ فیلنگ نہیں آتی کہ میں جو ہوں نا وہ بالکل یوز لیس ہوں اور شوہر کے بغیر تو میں کچھ ہوں ہی نہیں، چاہے وہ آپ کا شوہر ہو، باپ ہو یا بھائی ہو۔ آپ اپنے پیسے کے حکمران خود ہوتے ہیں، اور یہ پیسہ آپ کو غرور نہیں، سیلف کانفیڈنس دیتا ہے۔